बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आपको पता है आज 11 मुहर्रमुल हराम है, बल्कि अब शाम जो है ये तो 12 की शुरू हो गई। और जो जिन लोगों ने मैदान करबला में अहले बैत अतहार के साथ जुल्म व सितम किए थे, जिन्होंने इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपके खानवादे हज़रत अली अकबर को, हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम को, हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम को, हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम को और इमाम अली मकाम के साथियों को और हज़रत अब्बास के भाइयों को जिन लोगों ने शहीद किया था वो, और हज़रत कासिम के भाइयों के जिन्होंने शहीद किया था, वो सारे अपने इस वाक़या के बाद अल्लाह ताला ने उनको वो जो कुरान हकीम की आयत मुबारक इन्नल्लज़ीना यूज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फ़िद्दुनिया वल आखिरा, जो लोग अल्लाह और रसूल को अज़ियत देते हैं फिर उन पे अल्लाह ताला लानत मुसल्लत कर देता है, इस दुनिया में भी आखिरत में भी। अब अल्लाह ताला को बज़ाहिर तो कोई अज़ियत दे ही नहीं सकता, अल्लाह ताला तक कौन पहुँच के उसको अज़ियत दे सकता है। उससे मुराद ये है कि अगर कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख पहुँचाता है तो गोया ये अल्लाह को दुख पहुँचाना है। कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है तो ये अल्लाह की शान में गुस्ताखी है। और रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहज़ादों पे और आपके अहले बैत पे जिन लोगों ने जुल्म किए, फिर अल्लाह ने उन पे कैसी लानत मुसल्लत की होगी, इस दुनिया में उनको कैसे अज़ाब आए। सबसे पहले मैं ये अर्ज़ कर दूं कि जिस दिन ये शहादत हुई है उस दिन आसमान भी रोया था, ज़मीन भी रोई थी, चरिंद परिंद भी रोए थे और सूरज भी रोया था। और वहाँ पे जहाँ पे कोई मेघ गाड़ते थे वहाँ से खून निकल आता था, जहाँ से कोई मिसवाक कोई टहनी तोड़ते थे वहाँ से भी खून निकल आता था। और जो उन्होंने उस दिन जो इमाम अली मकाम की जो सवारियाँ थी, ऊँट वगैरह को ज़िबा किया उन्होंने, तो वहाँ वो जो गोश्त था वो जहर बन जाता था, हांडियों के अंदर जो है वो खून निकल आता था, फिर आसमान से खून की बारिश होती थी। तो ये सारे मामलात थे। लेकिन सबसे बड़ा जो ज़ालिम जिनके दो का मैंने ज़िक्र करना है, शिमर ज़िलजोशन को जिस तरह इबरतनाक उसकी मौत हुई, गिरफ़्तार हुआ, उसका सर कलम किया गया और फिर उसके सर को जलाया गया। इब्ने ज़ियाद जो जिसने ये सारा, वो गवर्नर जो था जिसने अमर बिन साद को भेजा, इसका जो हशर हुआ वो ख़ास तौर पे ज़हन में रखना चाहिए। और यहाँ मैं एक हदीस कुदसी भी बता दूँ, अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया मनाद अली वलीयन फ़क़द ज़नतहु बिलहर्ब, जिसने मेरे किसी दोस्त से, मेरे किसी वली से दुश्मनी की, मैं उसको खुला ऐलान जंग देता हूँ। ये आम वली अल्लाह के दोस्त की बात है, लेकिन अल्लाह की महबूब तरीन हस्तियाँ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानवादा है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हैं। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के या अल्लाह ये मेरे शहज़ादे हैं हसनैन करीमैन, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह की तू भी इनसे मोहब्बत कर, और जो इनसे मोहब्बत करे तो उनसे मोहब्बत कर। तो दूसरी तरफ ये है कि जो इनको अज़ियत दे गोया उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत दी, और जिसने रसूलुल्लाह को नाराज़ किया उसे अल्लाह को नाराज़ किया। ये मैं हदीस बेशुमार दर्जनों हदीस का सिर्फ मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ। तो इब्ने ज़ियाद के साथ क्या हुआ कि ये 22 ज़ुल्हिज्जा का वाक़या है, सन 66। ये गिरफ़्तार हो जाता है, जो है इब्ने ज़ियाद भाग रहा था, भागते हुए इसने अपने साथ कोई अपने फ़ौजी भी लगाए हुए थे, कोई अपने साथ साथी, लेकिन इब्राहिम बिन अश्तर ने इसको जाके गिरफ़्तार कर लिया लड़ाई के बाद, और ला के उसने इसका सर काट कर जो था वो मुख्तार सकफ़ी के सामने फेंक दिया। जब उसके सामने ला के इसका सर फेंक दिया तो मुख्तार सकफ़ी ने सब लोगों को बुलाया और दिखाया कि देखो इमाम पाक के ये जो गुस्ताख थे इनका क्या हशर हुआ है। उस वक्त बड़े बड़े लोग उसके पास आके रऊसा शुरफा बैठे हुए थे। अचानक लोगों ने शोर करना शुरू किया, वो आया वो आया वो आया वो आ गया। देखा तो एक सांप आया है जो इसके नाक के रास्ते दाखिल हुआ, मुंह के रास्ते निकल के चला गया। और फिर हालांकि दूसरों के भी वहाँ पे सर पड़े हुए थे, दूसरे जालमों के भी। फिर थोड़ी देर के बाद लोगों ने कहा वो आया वो आ गया आ गया आ गया। फिर वही सांप आया, फिर वो आके इसके नाक से दाखिल हुआ, मुंह के रास्ते निकल गया। इसी तरह तीसरी मरतबा फिर लोगों ने शोर किया वो आ गया आ गया। तो जो इसका सर था वो फिर वायात के मुताबिक जो था हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भिजवाया गया, और बाज़ ने कहा कि अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के पास लेके गए, और वहाँ पे जाके फिर इसको इब्ने अश्तर जो था उसने इसको जो था वो जला दिया। इसके सर को पहले लटकाए रखा बाहर इसकी जो था सर, और उसके बाद इसको जला दिया गया।
اس طرح کی اور بے شمار جن لوگوں نے ظلم کیے تھے، ان کی جو انجام ہوا، ان کو جو اللہ تعالیٰ نے جس طرح ان کو تباہ و برباد کیا، وہ ایک آدمی جب پڑھے تو کانپ جاتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ جب آپ زیادتی کرتے ہیں تو پھر آپ کو کیسی کیسی سزائیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح جس دن امام پاک کی شہادت ہوئی ہے، اس دن کتابوں میں آتا ہے، امام زہری نے لکھا کہ بیت المقدس میں جو پتھر اٹھایا جاتا تھا اس کے نیچے سے خون پایا جاتا تھا، اور اسی طرح ملک شام میں بھی جو پتھر اٹھاتے تھے اس کے نیچے جو ہے وہ وہاں سے خون نکل آتا تھا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ ہر طرف جو تھا، ہر شے اس دن روئی تھی اس کی وجہ سے۔ اسی طرح امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی طرف ایک آدمی نے کوئی چیز پھینکی تھی، جب آپ پانی نوش فرمانے لگے تھے ایک مرتبہ، تو آپ کا جبڑا ورق زخمی ہوا، تو اس نے کہا تھا کہ امام پاک کی طرف کوئی جملے بھی کسے، تو جواباً امام علی مقام امام علیہ السلام امام حسین علیہ السلام نے فرمایا اللہ تجھے کبھی سیراب نہ کرے۔ تو کہتے ہیں کہ جب یہ بیمار ہو گیا کچھ عرصہ بعد، تو اس کی پیاس بجھانے کے لیے اس کو اتنا پانی پینا پڑا، اتنی ستو پینے پڑے کہ اس کا جو پیٹ تھا وہ لگتا تھا کسی اونٹ کا پیٹ ہے، اور بعد میں اس کا پیٹ جو تھا وہ پھٹ گیا، اور اسی طرح یہ جو تھا وہ موت کا شکار ہو گیا۔ اس طرح ایک جو یزیدی فوج کا آدمی تھا، وہ ایک محفل میں بیٹھا ہوا تھا، اور وہاں پہ بیٹھا ہوا جو تھا امام حسین علیہ السلام جو تھے، ان کے جو چیزیں ان سے پکڑی ہوئی تھی وہ ان کو ذبح کر کے وہ سوچ رہے تھے کھائیں یا ہم کہیں بیچ دیں، یہ آپس میں تقسیم کر رہے تھے۔ تو طے یہ ہوا کہ اس کو ذبح کر لیں اونٹ کو۔ تو جب وہ کھانا انہوں نے تھال کے اندر رکھا تو دیکھا کہ ایک دم تھال میں آگ لگ گئی، اور وہ ہر چیز جہاں پہ وہ جو موجود تھی وہ سب جل کے خاک ہو گئی۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی جو تھا وہ امام پاک کی باتیں ہو رہی تھیں، تو بندوں نے کہا کہ امام حسین علیہ السلام کے جو قاتل تھے ان کو بڑی سزائیں ملی۔ تو ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا، کہنے لگا پتہ نہیں تم کیسی باتیں کرتے ہو، میں تو وہاں تھا، مجھے تو کچھ نہیں ہوا۔ بس اتنی دیر میں وہ آگے ہوا اور اپنا جو چراغ تھا اس کو ٹھیک کرنے لگا، اس کے کپڑوں کو اسی وقت آگ لگی۔ وہ آگ بجھانے کی کوشش لوگوں نے کی، نہیں بجھتی تھی۔ اس نے پاس سے ایک نہر تھی اس کے اندر چھلانگ لگا دی، لیکن پانی کے اندر بھی وہ اسی طرح اس کو آگ لگی رہی، اور وہ جو تھا اس کو اسی طرح وہ جہنم رسید ہوا۔ اسی طرح کئی لوگ ایسے جو تھے امام پاک علیہ السلام جو تھے ان کے وہ شامل تھے قتل میں، یا اس فوج میں شامل تھے، کسی کو کوڑ ہوا، کوئی جو تھا وہ نابینا ہو کے مرا۔ ایسی اذیت ناک ان کو موتیں ملی۔ یزید کی موت عبرت ناک ہے، شمر کی عبرت ناک ہے، عمر بن سعد کی عبرت ناک ہے، یہاں تک کہ ان لوگوں کے گھروں والوں نے بھی ان کو چھوڑ دیا تھا۔ اسی طرح ایک آدمی ایسا تھا جو اس میں شامل تھا جس کی شکل جو تھی وہ سور کی بن گئی ہوئی تھی، اور لوگ دیکھ کے توبہ توبہ کرتے تھے کہ یہ اس کو کیسی سزا ملی ہے۔ تو اس لیے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اہل اللہ اور خاص طور پہ اہل بیت اطہار جو ہے ان کا ادب جو ہے وہ ہر حالت میں ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ جو ان ہستیوں کے ادب نہیں کرتے، پھر بے ادب کو جو سزا ملتی ہے، اللہ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ میرے ساتھ مل کے نعرہ لگائیے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔